तलाश गुमशुदा। किस्त नंबर 19। गाड़ियां छोड़ दी गई, सामान बैलों पर लादा गया और उन पर ही वो लोग सवार हो गए। बेजरूरत सामान छोड़ दिया गया और सबसे आगे जमाल इस तंग रास्ते में दाखिल हुआ और पीछे पीछे साजिदा, इसके बाद मनाफ, फिर भागू और भगवत और बाकी सब। रास्ता इतना तंग था कि वो मुश्किल गुजर रहे थे और फिर रफ्ता रफ्ता दोनों तरफ की दीवारें ऊंची होती जा रही थी। ऐसा मालूम होता था जैसे किसी ने इरादतन तंग रास्ता बनाया हो। ये तो बड़ा खतरनाक रास्ता है जमाल, साजिदा ने कहा। क्यों? अगर ऊपर से कोई पत्थर गिरे तो। और अभी साजिदा का ये जुमला खत्म हुआ था कि एक वहशतनाक कहका दर्रे में गूंजता चला गया। इतना खौफनाक कि साजिदा ने अपने जिस्म पर रोंगटे खड़े होते महसूस किए। इस कदर वहशतनाक कि वो लोग घबराकर अचानक खामोश हो गए। इस कदर लर्जा खेज के जमाल भी घूमकर ऊपर देखने पर मजबूर हो गया, लेकिन आवाज ऊपर से तो नहीं आई थी। ऐसा मालूम होता था जैसे चारों तरफ चट्टानों के सीनों से कह के उबल रहे हों और हर तरफ गूंज रहे हों। ना तो वो झूला की आवाज थी, ना अशरफ की, न उनके किसी साथी की। इस कदर गरजती हुई, गूंजती हुई, लर्जा देने वाली आवाज के एक जगह झाड़ी में बैठी हुई चिड़िया भी फड़फड़ाकर उड़ गई। और फिर इस वहशतनाक कहके के बाद जो सन्नाटा हुआ, इतना दिल सोच के जैसे मौत का सकूत। कहा इतना लर्जा देने वाला नहीं था जितनी उसके बाद तारी होने वाली खामोशी हैबतनाक थी। और इस खामोशी में डूबे हुए लोगों को ऐसा महसूस होने लगा जैसे चारों तरफ ऊंची ऊंची संगलाख चट्टानों में बड़े दांतों और अंगारों जैसी आंखों वाले भूत छुपे खड़े हों और उनको घूर रहे हों और अपने सरों पर उगे हुए सींग हिला रहे हों। आगे चलकर वो दर्रा दाएं जानिब घूम गया था और दीवारें दोनों इस कदर गोदी हो गई थीं कि अब सर उठा के ऊपर देखना मुहाल नहीं था। और अब आसमान भी कभी कभी कहीं कहीं नजर आ जाता, क्योंकि जा बजा ऊंचाई पर पत्थर और चट्टानों के सिर निकलकर दर्रे पर साया किए हुए थे, जैसे किसी ने एक बहुत बड़ी सुरंग बना दी हो। साजिदा ने घबराकर घोड़े को महमीज किया और वो चमक कर जरा आगे बढ़ने लगा, लेकिन आगे जमाल का घोड़ा था और वो दर्रा इतना तंग था कि दो घोड़े साथ नहीं चल सकते थे। नामालूम किस ख्याल से जमाल ने राइफल का सेफ्टी कैच खोल लिया और फिर दर्रे का मोड़ घूमा। सामने दूर तक सतह साफ और खुली हुई थी। वसअत में किसी कदर इजाफा हो गया था और कुछ रोशनी भी थी। और अभी साजिदा ने अपना घोड़ा मोड़ा ही था कि शेर की धाड़ से जंगल का तिनका तिनका लर्ज गया। ऐसी जबरदस्त धाड़ के कलेजा फट जाए, पित्ता पानी हो जाए और जानवर भड़क कर भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन वहां तो मुड़ने के लिए जगह भी नहीं थी। और शेर की वो लर्जा खेज धाड़ दर्रे की चट्टानों में देर तक इस तरह गूंजती रही कि जानवरों ने गड़बड़ शुरू की थी और इसमें इजाफा कर दिया। घोड़े तो खैर किसी न किसी तरह काबू में आ गए, मगर बैल होते हैं बैल। लाख उनकी नाद खींची गई, लेकिन एक बैल ने सींग झुकाकर अपने आगे चलते मनाफ के घोड़े के रानों में सर दे दिया और एक झटका जो दिया तो घोड़े का पिछला हिस्सा फाड़ डाला। आगे बढ़ने की जगह नहीं थी, क्योंकि आगे साजिदा का घोड़ा था, इसके बाद जमाल का। मनाफ के घोड़े ने जोर से ही निनाकर दोनों अगली टांगे उठाकर साजिदा के घोड़े की पुश्त पर रख दी। वो कूद कर निकलना चाहता था कि उसी वक्त बैल ने आगे रास्ता साफ करके भागने के लिए दोबारा घोड़े पर वार किया। इस दफा भी वार बहुत कारी था और सींग पेट में घुसा। घोड़े को बैल ने साफ आधा उठाकर फेंक दिया और मनाफ अपनी जीन पर से उछलकर साजिदा के घोड़े पर गिरा, मगर संभल गया। इस अरसे में साजिदा जमाल के पीछे पीछे किसी कदर वसी जगह निकल आई थी। मनाफ उसके घोड़े पर संभल गया और अभी ये गड़बड़ खत्म न हुई थी कि शेर फिर डकारा। एक दफा फिर दर्रा इसकी धाड़ से गूंज गया। अब बैलों को काबू में रखना नामुमकिन था। जमाल और साजिदा के घोड़े तो शिकार के घोड़े थे। मनाफ का घोड़ा भागने लगा और एक पत्थर पर से फिसल कर गिरा। साथ इस पर से दो बैल कूद पड़े और उसे रोंदते कुचलते निकल गए। इनके साथ 12 बैल थे और वो सारे ही सामान और आदमियों से लदे हुए थे, लेकिन वो सारे ही भाग पड़े। तंग दर्रा, पथरीली जमीन और फिर शेर की गूंजती और पागल बनाती धाड़। डरे हुए जानवर और ज्यादा वहशी होकर भाग उठे। सामान ही नहीं गिरा, बल्कि सबसे पहले साजिदा और मनाफ वाला घोड़ा भागने लगा। जमाल ने लगाम पकड़कर उसे एक तरफ रोक लिया और दोनों घोड़े एक तरफ दीवार से लग गए। भागते हुए एक बैल पर भागू था। दीवार में निकली हुई चट्टान से इसका सर टकरा और फट गया। वो गिरा और रोंदा गया। बैल सामान गिराकर भाग खड़ा हुआ। दूसरे पर सुल्ताना था। इसकी एक टांग बेकारी थी। बैल जो भागा तो करीब से एक पत्थर पर से इसका पैर फिसला और कुछ जुस्से की बड़ाई, कुछ रफ्तार की तेजी संभल ना सका और गिर गया। बैल गिरा तो सुल्ताना भी गिरा और पहले तो इसी बैल के वजन तले दबा, ऊपर से 2-3 बैलों के खुर उसके सर, सीने और पेट को टुकड़े करते निकल गए। साजिदा वाला घोड़ा भड़क उठा था। जमाल ने पहले साजिदा को अपने घोड़े पर खींचा, फिर मनाफ को इशारा किया। वो भी उछलकर जमाल के घोड़े पर जम गया और साजिदा वाला घोड़ा निकलकर भाग गया। जमाल के भी औसान दुरुस्त नहीं थे। बैलों की भाग दौड़, गिरने वालों की चीखें और बचने वालों का शोर, कुछ अजीब क़यामत खेज हंगामा। जरा देर के लिए बरपा हुआ, फिर सन्नाटा हो गया। जरा देर तो इन तीनों ने कोई जुम्बश नहीं की।
ساجدہ جمال کی پیٹھ میں دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپائے ہوئے تھی۔ مناف ایک ہاتھ سے ساجدہ کو تھامے تھا اور دوسرے سے ایک قریب پڑی چٹان کی نکلی ہوئی نوک پکڑے ہوئے تھا، اور جمال دونوں ہاتھوں میں رائفل لیے ساکت و جامد تھا۔ سکوت ہوا تو جمال نے سب سے پہلے اس طلسم کو توڑا اور وہ گھوڑے سے کود گیا۔ پھر مناف بھی اتر گیا اور وہ دونوں انگوشتے بدندہ رہ گئے۔ ان کے سامنے ہی موڑ کی دوسری طرف ساجدہ آڑ میں زمین پر ایک گھوڑے کے بیل اور 4 آدمیوں کی لاشوں پر پڑی تھی۔ جمال نے لپک کر بھاگو کو دیکھا، نبض دیکھی، دل کی حرکت سنی، لیکن وہ کب کا ختم ہو چکا تھا۔ جمال نے بے حد افسردہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ بھاگو اس کا سب سے وفادار اور قابل اور قدیم ملازم تھا۔ اسی وقت ایک نہایت دلخراش چیخ درے کی سکوت میں لہراتی گزر گئی۔ یہ اللہ جوایا کی چیخ تھی۔ درہ آگے چل کر ایک جگہ ختم ہو گیا تھا اور وہاں عین کنارے پر دائیں جانب ایک بہت بڑا آبشار ایک چٹان پر گرتا تھا۔ بائیں جانب اسی طرح آسمان سے باتیں کرتے ہوئے مودی دیوار جیسی پہاڑ کی چٹان تھی اور سامنے ایک کئی 100 فٹ گہری خندق۔ بیل جو بھاگتے ہوئے آئے وہ سیدھے اسی خندق میں گرے۔ ان میں سے ایک بیل اللہ جوایا بھی تھا اور اسی نے خندق میں گرتے ہوئے چیخ ماری تھی۔ یکے بعد دیگرے سبھی بیل آتے گئے اور سیدھے اسی خندق کی نظر ہوتے گئے۔ نوکدار خطرناک چٹانوں اور پتھروں نے ان کو اچھال اچھال کر ٹکڑے اڑا دیا۔ غریبہ، شریف اور موتی، یہی 3 آدمی بچے۔ وہ بھی انہوں نے عقل سے کام لیا کہ ایک جگہ گنجائش دیکھ کر بیلوں پر سے کود گئے، ورنہ وہ بھی خندق کی نظر ہو گئے ہوتے۔ جمال ایک ایک کو دیکھتا رہا۔ کسی میں زندگی کے کوئی آثار نہیں تھے۔ وہ پھر وہی وحشتناک کہکا درے میں گونج کر رہ گیا۔ مناف، ساجدہ کی خبر لو۔ مناف دوڑ کر موڑ کی دوسری طرف گھوڑے پر سوار ساجدہ کے قریب چلا گیا۔ خدا کے لیے یہاں سے نکلو بھیا، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ نکلتے ہیں جمال، اس نے گھبرا کر آواز دی اور جمال فوراً ہی ان کے پاس تھا۔ جمال، خدا کے لیے یہاں سے نکلو، میں ان کہکوں سے پاگل ہو جاؤں گی۔ ہاں چلو آگے۔ آگے؟ مناف نے پوچھا۔ ہاں، کیوں واپس نہ چلیں؟ نہیں مناف، واپسی کی صورت میں ہم درے کے دہانے پر اشرف و جھولا سے لڑنا پڑے گا۔ لیکن، اور مناف چپ ہو گیا۔ جمال کا بیان درست ہی تھا اور جمال نے گھوڑے کی لگام مناف کو دی اور جلدی زمین پر بکھرے ہوئے سامان میں سے حسب ضرورت اشیاء جمع کرنے لگا۔ چند ہی منٹ میں کھانے پینے کی ضروری سامان کی 2 بڑی گٹھلیاں بنا کر اس نے گھوڑے کی دونوں طرف لٹکا دی اور ایک ہی قدم بڑھا تھا کہ اسے ایک چٹان کے لڑکنے کی آواز نے چکا دیا۔ بھاگو مناف، بھاگو۔ گھوڑے کی لگام پکڑے پکڑے وہ لوگ بھاگے اور بڑھتے چلے گئے اور اس بھوت کا کہکا پھر گونج گیا اور اس دفعہ وہ کافی دیر تک ہنستا رہا۔ اور وہ تو آگے جمال تھا، اس وجہ سے مناف اور گھوڑا دونوں کو روک لیا، ورنہ آگے خندق تھی۔ اور جب جمال نے کنارے پر کھڑے ہو کر نیچے گہرائی میں جھانکا تو اس کا دل تڑپ کر رہ گیا۔ اس کے بیل، اس کا سامان، خیمے اور بیشتر چیزیں ناقابل گزر کھائی کے اندر دور تک بکھری ہوئی تھی۔ جمال نے گھوم کر مناف کو دیکھا اور پھر ساجدہ کی طرف، اور وہ تینوں کچھ نہ بولے۔ اب چٹان کے لڑکنے کی آواز تیز ہو گئی تھی اور ان کا راستہ مسدود تھا۔ بظاہر کوئی راستہ نظر نہیں آتا تھا اور 50-60 فٹ چوڑا جو آبشار اوپر سے گر رہا تھا وہ بھی عجیب آبشار تھا۔ کسی پتھر یا تالاب پر گرنے کے بجائے وہ گہری خلا میں گر رہا تھا۔ جمال نے ادھر بھی اس خیال سے جھانک کر دیکھا کہ شاید گزرنے کا کوئی راستہ ہو، لیکن ایسا نہیں تھا۔ جس غار میں آبشار گر رہا تھا وہاں اندر کی طرف بالکل تاریکی تھی اور جمال نے محسوس کیا کہ اگر وہ دیر تک گرتے ہوئے آبشار میں جھانکتا رہا تو خود بھی چکرا کر گر جائے گا۔ آبشار کے گرنے سے اس قدر شور تھا کہ وہ بات نہیں کر سکتے تھے اور معلوم ہوتا تھا کہ سارا پہاڑ ہی درے کے اندر لڑک رہا ہے۔ ان کو کوئی نہ کوئی جائے پناہ ملنا ہی چاہیے، ورنہ لڑکتی ہوئی چٹانیں قریب آ رہی تھیں۔ اور جمال نے ادھر ادھر دیکھا، سارے راستے مسدود تھے۔ بظاہر ان کے لیے کوئی پناہ کی جگہ نہیں تھی، بظاہر ان کا آخری وقت قریب تھا۔ ان کے سفر کا خوفناک انجام ان کے سامنے تھا اور چٹانیں لڑکتی چلی آ رہی تھی۔ آبشار کی گرنے کی جگہ سے ذرا ہی دور کنارے پر اس کی نظر ایک چٹان پر جم گئی جو 1 گز سے زیادہ چوڑی نہ رہی ہوگی، لیکن اگر وہ لوگ کس طرح اس پر سے گزر جائیں تو آبشار کے پیچھے پہلے ہوئی کشادہ چٹان پر جا کر وہ پانی کی گرتی ہوئی چادر کے پیچھے بہت اطمینان سے ٹھہر سکتے تھے۔ تب وقت یہ کہ گرتی ہوئی چٹانیں رک جائیں۔ لیکن وہ گھوڑا جمال کا سب سے قیمتی اور عزیز گھوڑا تھا جسے چھوڑنے کا وہ خیال بھی نہیں کر سکتا تھا۔ مناف، چلو ساجدہ آؤ، اس نے پوری آواز سے چیخ کر کہا۔ ساجدہ کا ہاتھ تھام کر وہ کائی کی وجہ سے پھسلا دینے والی چٹان سے ہوتا وہ دوسری طرف نکل گیا، اور جب ساجدہ اس خوفناک چٹان پر سے گزر کر دوسری طرف آئی تو دہشت کی وجہ سے لرز رہی تھی۔ غریبہ، شریف اور موتی نے بھی ان کی تقلید کی، لیکن موتی کی تقدیر برگشتہ تھی۔ اس کا پیر کائی کی وجہ سے پھسلا اور ایک چیخ مار کر وہ اس غار میں جا گرا جس میں آبشار گر رہا تھا۔ اور جب جمال آبشار کی پیچھے والی چٹان پر پہنچا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ وہ ایک بہت بڑے چوڑے اور وسیع غار کا دہانہ موجود تھا جس کی دوسری طرف بہت دور خفیف روشنی کی ایک آدھ کرن آ رہی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ غار دوسری طرف نکلتا ہے۔ جمال پھر واپس ہوا اور گھوڑے کی لگام پکڑ کر کھینچا۔ درے کے اندر قیامت برپا تھی۔
चट्टानों के लुढ़कने की आवाज़ के साथ ही इंसानों की दहशत ज़दा चीखें, घोड़ों की हिनहनाहट और शोरगुल साफ सुनाई दे रहा था। और जमाल को ये फैसला करने में देर नहीं हुई कि अशरफ और झूला की पार्टी चट्टानों की जद में आकर हलाकत में मुब्तला है, लेकिन वो उनकी कोई मदद नहीं कर सकता था और वो वहशतनाक कह के अभी दर्रे की हैबत में इजाफा कर रहे थे। घोड़ा एक तरफ रुका, बढ़ने से इनकार किया, भड़का, मगर फिर जमाल की कोशिश पर बढ़ा और चट्टान पर से चढ़कर दूसरी चट्टान पर आ गया। वो भी महफूज था। इसी वक्त दो बड़ी बड़ी चट्टानें लुढ़कती हुई खंदक में चली गई। अगर जमाल ने ज़रा भी देर की होती तो वो और उसका अजीज घोड़ा दोनों खत्म थे। वो ठहरे बगैर गार के अंदर बढ़ते चले गए और जैसे जैसे आगे बढ़ते गए रोशनी में इजाफा होता गया, सुरंग भी वसी होती गई। लेकिन चलते चलते ठोकर लगी तो वो रुक गया। इंसानी जिस्म के मुतादिद ढांचे इधर उधर बिखरे हुए थे। मनाफ, जमाल ने आवाज़ दी। मनाफ करीब आकर ढांचों का जायजा लेने लगा और साजिदा ने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। कुल 6 ढांचे हैं। जमाल इन ढांचों को बगौर मुआयना कर रहा था। क्या तुम मौत की वजह तय कर सकते हो जमाल? जमाल उठकर खड़ा हो गया। उसके चेहरे पर तफक्कुर के निशानात थे। पहले हमें इस सुरंग से निकलना चाहिए। मनाफ समझ गया कि कोई ख़तरनाक बात ज़रूर है और उनकी रफ्तार खासी तेज़ हो गई। साहिदा जमाल का बाजू थामे साथ साथ हद्दुल इम्कान तेज़ चलने की कोशिश कर रही थी। और फिर जब वो दूसरी तरफ सुरंग से बाहर निकले तो इनकी आंखें खुली की खुली रह गई। ऊंची ऊंची पहाड़ी चोटियों, अमूदी चट्टानों से बनी हुई दीवारों और नाकाबिले गुजर जंगलों से घिरी तकरीबन 1.5-2 मुरब्बा मील के रकबे में फैली हुई एक सरसब्ज़ व शादाब वादी उनके सामने थी। खुदरो जंगली फूलों के सदाबहार पौधे सारी वादी में फैले हुए थे और दरमियान से एक शफाफ और सर्द पानी का चश्मा बह रहा था। ऐसा मालूम होता था जैसे कुदरत का सारा हुस्न जमाल इसी वादी में महसूर हो गया हो। और सामने ही हरी भरी चरवंजी की झाड़ियों के पास हसीन और जमील चीतों का एक जोड़ा चल रहा था। जमाल ने चारों तरफ पहाड़ों पर दूरबीन से निगाह दौड़ाई। उस सुरंग के अलावा वादी से बाहर निकलने का कोई रास्ता मालूम नहीं होता था और वादी के सुरंग से मुकाबिल दूसरे किनारे पर किसी कदीम तबाहशुदा आबादी के दूर तक फैले हुए खंडरात थे, जिनमें कहीं कहीं कोई हिस्सा बाकी रह गया था। टूटी फूटी दीवारें, शिकस्ता दरीचे, गिरे हुए दरवाजे, खमशुदा बालाखाने दूर तक फैले हुए थे, जैसे किसी ज़माने में वो एक अच्छी खासी आबादी रही हो। जमाल ने झट बैग से वो नक्शा निकाला और एक चट्टान पर फैला दिया। मन्नाफ और वो दोनों नक्शे पर देर तक झुके गौर करते रहे। यही है हमारी मंजिल, जमाल बोला, और ऐसा मालूम हुआ जैसे साजिदा का दिल उछलकर हलक में आ गया हो। यही थी उसके साजन की मंजिल, उस भूलने वाले की मंजिल जिसने भुलाकर फिर याद नहीं किया, इस तगाफुल आशना का मुकाम जिसने उसे आशना मोहब्बत करके बेसहारा छोड़ दिया, जिसने उसका हाथ पकड़कर एक ऐसी मंजिल की तरफ गामजन कर दिया जहाँ अंधेरा ही अंधेरा था। भैया, क्या बात है साजिदा? भैया, इससे कुछ नहीं बना। जमाल इनसे ज़रा हटकर एक चट्टान पर दूरबीन लगाए खड़ा था। क्या बात है मेरी बहन? सुरंग में कितने ढांचे मिले? 6। भैया, वो चीख मारकर मन्नाफ से चिमट गई। क्या बात है साजिदा, अब क्यों डरती हो? कहीं इन ढांचों में इनमें कादरी का ढांचा तो नहीं? और साजिदा रोने लगी, फूट फूट कर रोने लगी। उसका दिल महसूस रहा था। नहीं नहीं, हम कादरी को जिंदा पा लेंगे साजिदा। क्या मालूम, अभी से परेशान होने की क्या ज़रूरत है साजिदा। उसने आहें भरते हुए रुमाल से आंसू साफ कर लिए और जमाल दूरबीन लगाए एक एक समत एक एक शय का जायजा ले रहा था। इन चीतों के जोड़ों को भी देखा जो चरवंजी की झाड़ियों में खड़ा कोंपले खा रहा था। एक बहुत ज़बरदस्त सांबर को भी देखा। अगर वो इत्मीनान की हालत में होता तो इस सांबर को ज़रूर मारता। इसके सींग ड्राई रूम की जीनत बनाने के काबिल थे। और वो सब उस खंडर की तरफ बढ़ने लगे जो दूरबीन से उसने देखा था। दूसरी इमारत से इस इमारत की हालत कदरे बेहतर थी और इसकी तामीर बताती थी कि अपने ज़माने में खासा बड़ा महल रहा होगा। शिकस्ता कमरे, टूटे हुए दालान, गुलाम गर्दिशें, राहदारियाँ, बालाखाने, सब कुछ गर्दिश अय्याम की नज़र हो चुके थे। कहीं कहीं कोई इमारत बाकी रह गई थी। किसी एक जगह एक आध कमरा या दालान अब भी बाकी थे और वो अंदर दाखिल होते तो उनकी हैरत की इंतहा न रही। बाहर से अंदाज़ा होता था कि कोई हिस्सा बाकी नहीं होगा, लेकिन अंदर आए तो बेतहाशा कमरे मौजूद थे। उनकी छतों में अबाबील और दूसरी चिड़ियों के बकसरत घोंसले थे। दीवारों में झाड़ियाँ उगाई थी और लूना लग रहा था। और एक कमरे से 2 रीछ निकलकर भागे और दूर तक पीछे देखकर भागते चले गए और कुछ बड़बड़ाते गए। फिर उन्होंने एक कमरे में जो बाहर मैदान की तरफ खुलता था अपना मुख्तसर सा सामान रख दिया। साजिदा के लिए एक बोरा बिछा दिया गया और वो सब कुछ इस तरह टूट कर गिरे जैसे उनकी जान निकल गई हो। कि हमको इसी रास्ते से वापस जाना होगा जिधर से आए हैं? मनाफ ने जमाल से सवाल किया। नामुमकिन है मनाफ। फिर मनाफ को देखकर जमाल मुस्कुरा दिया। जो यहाँ तक जिंदा आया है वो वापस भी जाएगा। किधर? राइसीन। मुश्किल है। मन्नाफ जरा देर खामोश रहा। वो कमरे के पुख्ता लेकिन शिकस्ता फर्श पर लेटा था।
بظاہر یہاں زندگی کے آثار نظر نہیں آتے، مناف بولا۔ ساجدہ کے بھی کان کھڑے ہوئے۔ نظر تو آتے ہیں، جمال نے فرش پر بیٹھتے ہوئے جواب دیا۔ مناف اور ساجدہ متحیر نظروں سے اس کے دیکھ رہے تھے۔ ایسی ویران جگہ، زندگی کے آثار، اور اگر آثار تھے ہی تو قادری کو بھی ہونا چاہیے۔ تمہارا مطلب ہے کہ یہاں؟ ہاں یہاں۔ کیسے؟ مجھے نہیں معلوم۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بات عجیب ضرور ہے۔ تم کہتے ہیں زندگی کے آثار ہیں، ہاں، اور یہ نہیں بتا سکتے کہ یہ بات کس وجہ سے کہہ رہے ہو؟ ایک چمگادڑ ڈمگاتا ہوا ان کے سروں پر منڈلا رہا تھا، جیسے کسی کے سر پر بیٹھنے کا ارادہ ہو۔ غریبہ اور شریف خوفزدہ نظر اس چمگادڑ کو دیکھ رہے تھے جو اب چیخنے بھی لگا تھا۔ اور پھر ایک چمگادڑ بھی آ گیا، اور وہ دونوں کمرے کی وسعت میں ایسے منڈلانے لگے اور چیخنے لگے جیسے ان کی موجودگی اور قیام پر شدید احتجاج کر رہے ہوں۔ غریبہ، جمال نے آواز دی۔ جناب، لکڑیاں جمع کر لاؤ۔ وہ گھبرا کر رہ گیا۔ اس کی اتنی ہمت نہیں تھی کہ باہر نکل سکتا۔ ساری وادی اتنی حسین ہونے کے باوجود اس قدر وحشتناک کیوں تھی؟ وہاں اتنی گہری خاموشی اور ایسی پرسراریت کیوں طاری تھی؟ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے دل ڈوبا جا رہا ہو، جیسے اندر سے روح تک لرزی جا رہی ہو، جیسے ہر چیز سہمی سہمی ہو۔ اتنا شاداب جنگل، پھول، چشمے، ندی، جانور، لیکن سب جیسے کسی نے جادو کر دیا تھا، جیسے ہر شے کی اندیکھے خوف کی وجہ سے ڈر کر سکڑی سہمی کھڑی تھی۔ وہ لوگ بات کرتے تو ایسا معلوم ہوتا کہ میلوں دور سے بول رہے ہیں، اور ان کی آواز ایسی کھو جاتی کہ پتہ بھی نہ چلتا۔ جناب، کیوں غریبہ؟ جمال بھی ماحول کی وحشتناک حالت سے کچھ نہ کچھ متاثر ضرور تھا۔ جناب، میری ہمت نہیں پڑتی۔ کیوں؟ ایسا معلوم ہوتا جیسے کسی نے جادو کر دیا ہے۔ جناب، شریف بولا، کوئی جان نکال لے رہا ہے۔ اور یہ کیفیت عین دوپہر تک تھی، جبکہ ہر طرف روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ بے وقوف، اٹھو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ شریف، تم ان لوگوں کے پاس رہو۔ اور جمال غریبہ کے لیے باہر نکل گیا۔ سرکار، شریف نے مناف کو مخاطب کیا۔ مناف ان چمگادڑوں کو تشویش کی نظر سے دیکھ رہا تھا جو ابھی تک کمرے میں منڈلا رہے تھے اور شور کیے ہوئے تھے۔ وہ ساجدہ بہت سہم کی تھی۔ سرکار، کچھ بات کریے۔ کیوں ڈر رہے ہو؟ نامعلوم کیا بات ہے جناب کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، ورنہ میں بڑا نڈر مشہور ہوں۔ قریب کھڑا ہوا جمال کا گھوڑا اچانک ہی نہیں آیا تو وہ تینوں بے ساختہ چونک پڑے اور پھر ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر شرمندہ ہو گئے۔ مجھے اس کی وجہ معلوم ہے۔ کیا؟ ہم لوگ ابھی اتنی مشکلات اور خطرات سے نکل کر آئے ہیں، اتنی موتیں اور لاشیں دیکھی ہیں۔ دلان میں سے چیتے دوڑتے گزرے تو ساجدہ مناف کے قریب آ گئی۔ دیکھو ساجدہ، یہاں کس قدر سدا بہار کے پھول کھلے ہیں۔ کہاں؟ وہ سامنے وادی میں۔ نامعلوم کیسی وادی ہے؟ ساجدہ بولی۔ کیوں اس قدر خاموشی ہے یہاں؟ دہشتناک خاموشی، یا مینڈک اور جھینگر تک بھی تو نہیں؟ ہاں، یہ بات تو میں نے بھی محسوس کی ہے۔ جمال نامعلوم کہاں چلے گئے؟ ذرا ہی دیر بعد جمال و غریبہ لکڑیاں اٹھائے واپس آ گئے اور آگ جلا کر کھانے کا انتظام کرنے لگے۔ بھیا، کیا اشرف اس درے سے نکل آئے گا؟ کسے خبر؟ غالباً وہ لوگ، جمال نے کہا، درے ہی میں تباہ ہو گئے۔ کیسے؟ ساجدہ گھبرا کر بیٹھ گئی۔ جب چٹانیں گر رہی تھی اس وقت ان لوگوں کے شور و غل کی بھی آوازیں آ رہی تھی۔ کیا وہ پیچھے آ رہے تھے؟ ہاں۔ اف خدایا! ساجدہ نے سر پیٹ لیا۔ کیوں؟ جمال نے پوچھا۔ ان سب کا خون میری گردن پر ہوگا۔ ہرگز نہیں، میری گردن پر۔ وہ کیسے؟ مناف نے دریافت کیا۔ کیونکہ ان سب کو میں لایا تھا، میری وجہ سے، ساجدہ بولی۔ وجہ کوئی ہو، لایا میں تھا۔ وہ خاموش ہو گئی اور جمال سوچ رہا تھا، درے میں جو قہقہے اس نے سنے تھے وہ کس کے قہقہے تھے؟ وحشیانہ قہقہے، خوف دلانے والی ہنسی جس سے جانور تک بھڑک کر بھاگ اٹھے تھے۔ کیا وہ بھوت تھا؟ وادی کا بھوت؟ لیکن بھوت کی حقیقت سے ہی اس کو انکار تھا۔ وہ کبھی نہیں ڈرا بھوت سے، اور اس دفعہ بھی کسی قدر تشویش کے سوا اس پر خوف ذرا بھی طاری نہ تھا۔ وہ ڈرنے والا آدمی نہیں تھا۔ اور پھر چمگادڑ چیختے چیختے تھک کر دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ غالباً وہیں کہیں ان کے گھونسلے ہوں گے، اور جمال نے اپنا پائپ سلگا لیا تھا۔